अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म ने लाहौर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन टेक्नोपोलिस का इफ्तिताह कर दिया। इमरान खान का कहना था कि IT के इनकलाब से हम तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। कारोबार में आसानी के लिए रुकावटों को दूर किया जा रहा है। कराची में ओमिक्रॉन के 6 केसेस का इंकशाफ। तमाम अफराद में कोरोना की तस्दीक हो गई है। 4 अफराद जनूबी अफ्रीका और 2 बरतानिया से कराची पहुंचे हैं। सिंध हाई कोर्ट में पसंद की शादी के हवाले से दरख्वास्त के मामले पर अहम पेशरफ्त। अदालत ने आरजू फातिमा की वालिदैन के पास वापस जाने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। सिंध हाई कोर्ट ने आरजू को वालिदैन के साथ जाने की मशरूत इजाज़त दे दी। मुल्क भर में 25 दिसंबर से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। मगरिबी हवाओं का सिलसिला हफ्ते की शाम को मुल्क के बलाई इलाकों में दाखिल होगा। बारिशें खास तौर पर गंदम की फसल के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। कनाडा का अफगानिस्तान से मुतालिक बड़ा फैसला। कनाडा की जानिब से अफगानिस्तान को $56 मिलियन की इमदाद दी जाएगी। मुश्किल सूरत हाल में अफगान अवाम की इमदाद करना होगी। कनाडा में पाकिस्तानी बरादरी का परियांथा गुमारा के अहल खाना के लिए $1 लाख इमदाद देने का ऐलान। टोरंटो में पाकिस्तानी हाई कमीशन में आन जहानी परियांथा के अहल खाना की इमदाद के लिए तकरीब का इनेकाद। सियालकोट में सैकड़ों मुश्तिल अफराद ने श्रीलंकन शहरी को तशद्दुद करके मौत के घाट उतार दिया था। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने खुद को क्वारंटीना कर लिया। जस्टिन ट्रूडो के अमले के 6 अरकान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। ट्रूडो का कहना था कि बिलाशुबा मैं अवामी सेहत के उसूलों पर अमल पैरा रहूँगा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा। मरीजों की मजमूई तादाद 19,22,227 तक जा पहुँची, जबकि हलाकतें 30,113 हो गईं। OIC इजलास में अहम इक़दामात। अमरीका पाकिस्तान का शुक्रगुजार। अक़वाम मुत्तहिदा में अफ़गानिस्तान से मुतालिक अहम अमरीकी करारदाद मंजूर। इब्तदाई तौर पर यह करारदाद 1 साल के लिए मौसर होगी। यूक्रेन की सरहद पर फौजियों की तैनाती। अमरीका ने रूस को वार्निंग दे दी। अमरीकी हुकाम का कहना है कि अमरीका और इसके इत्तेहादी सूरत हाल का बगौर जायज़ा ले रहे हैं। काबुल में पासपोर्ट ऑफिस के बाहर खुदकुश धमाका। मुतादिद अफराद ज़ख्मी। धमाके के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया। पासपोर्ट ऑफिस में जुमरात का दिन तालिबान हुकाम के लिए मखसूस है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 27,76,05,811 तक जा पहुँची। मूजी वायरस से अमवात 53,96,088 हो गईं। 24,87,89,852 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म ने लाहौर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन टेक्नोपोलिस का इफ्तिताह कर दिया। उन्होंने इफ्तिताह के बाद तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आला और हायर एजुकेशन के वज़ीर को मंसूबे पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि करप्शन की वजह से मुल्क की दौलत बाहर मुंतकिल हो रही है। वज़ीर आज़म ने लाहौर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन टेक्नोपोलिस का इफ्तिताह कर दिया। उन्होंने इफ्तिताह के बाद तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आला और हायर एजुकेशन के वज़ीर को मंसूबे पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। टेक कंपनियाँ दुनिया का मुस्तकबिल हैं। हमारी 22 करोड़ की आबादी में 60% नौजवान हैं
اور آئی ٹی کی برآمدات $2 ارب ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ آئی ٹی کے انقلاب سے ہم تیزی سے آگے بڑھ سکتے ہیں، کاروبار میں آسانی کے لیے رکاوٹوں کو دور کیا جا رہا ہے، برآمدات میں اضافہ کیے بغیر ملک میں خوشحالی نہیں آ سکتی، مہنگی درآمدی اشیاء کی وجہ سے ملک میں مہنگائی ہے، ڈالر اوپر جائے تو قرض بڑھ جاتا ہے اور حکومت کو ادائیگی کرنی ہوتی ہے، ہم تھوڑا سا معاشی طور پر سنبھل جاتے ہیں، پھر ڈالر اوپر جاتا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ ڈالرز کی کمی کے باعث آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے، روزگار کی فراہمی اور برآمدات میں اضافہ دو بڑے مسائل ہیں، ماضی میں برآمدات پر توجہ نہیں دی گئی۔ 22 کروڑ کی آبادی کے اندر جو 60% سے زیادہ ہماری یوتھ ہے، 30 سال سے کم ہے، اور یہ آئیڈیل سچویشن ہے کہ ہم اس جو ایک ورڈ ہے انگریزی کے لیپ فراگ کر سکتے ہیں، ہم بڑی تیزی سے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہ جو دنیا جس آئی ٹی کی طرف ایک نیا انقلاب جو جس طرف دنیا جا رہی ہے، لیکن ہم پیچھے رہ گئے، اور ہمارا ملک، ہمارا جو ہمسایہ ہندوستان، اس نے 15-20 سال پہلے ہمارے سے آئی ٹی کے اندر آیا، اور آج ان کی میرے خیال میں غالباً $150 ارب کی ان کی ایکسپورٹس ہیں، جبکہ ہم نے حالانکہ 70% امپروو بھی کیا، لیکن ابھی بھی $2 ارب کی ہماری ایکسپورٹس ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ چین نے 40 سال میں 70 کروڑ افراد کو غربت سے نکالا اور منصوبہ بندی سے کرپشن پر قابو پایا۔ کرپشن کی وجہ سے ملکی دولت باہر منتقل ہو رہی ہے، کرپشن سے ملکی جڑوں کو نقصان پہنچتا ہے اور معاشی کمزوریاں پیدا ہوتی ہیں۔ کئی ممالک میں تیزی سے پھیلنے والے کرونا وائرس کے نئے ویرینٹ اومیکرون کے کراچی میں مزید 6 مشتبہ کیسز سامنے آ گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کئی ممالک میں تیزی سے پھیلنے والے کرونا وائرس کے نئے ویرینٹ اومیکرون کے کراچی میں مزید 6 مشتبہ کیسز سامنے آ گئے۔ محکمہ صحت کے ذرائع کے مطابق شہر قائد میں کرونا وائرس کے نئے ویرینٹ اومیکرون کے مزید 6 مشتبہ کیسز سامنے آ گئے۔ تمام افراد کے نمونے نجی اسپتال پہنچا دیے گئے ہیں اور تصدیق کے لیے جینوم سیکوینسنگ شروع کر دی گئی ہے۔ محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ تمام افراد میں کرونا کی تصدیق ہوئی ہے۔ 4 افراد جنوبی افریقہ اور 2 برطانیہ سے کراچی پہنچے ہیں۔ واضح رہے کہ 9 دسمبر کو پاکستان میں کرونا وائرس کے نئے ویرینٹ اومیکرون کا پہلا کیس سامنے آیا تھا اور ادارہ صحت کی جانب سے تصدیق بھی کی گئی تھی، جبکہ کچھ روز پہلے بھی ایک اور اومیکرون کا کیس بھی رپورٹ ہوا تھا اور متاثرہ شخص اسپتال سے فرار ہو گیا تھا، بعد ازاں اسے دوبارہ قرنطینہ کر دیا گیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ میں پسند کی شادی کے حوالے سے درخواست کے معاملے پر اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ عدالت نے وقتی طور پر لڑکی کو شیلٹر ہوم بھیج دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں پسند کی شادی کے حوالے سے درخواست کے معاملے پر اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ عدالت نے وقتی طور پر لڑکی کو شیلٹر ہوم بھیج دیا۔ نو مسلم لڑکی آرزو فاطمہ کی شیلٹر ہوم سے والدین کے ساتھ جانے کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے آرزو کو والدین کے ساتھ جانے کی مشروط اجازت دے دی۔ عدالتی فیصلے کے مطابق والدین 25,000 کے مچلکے جمع کرائیں گے۔ 3 ماہ بعد تھانے میں حاضری ہوگی۔ لو میرج کرنے والی آرزو فاطمہ نے شیلٹر ہوم سے والدین کے ساتھ جانے کی درخواست دائر کی تھی۔ شیلٹر ہوم انتظامیہ نے آرزو فاطمہ کو عدالت میں پیش کیا تھا۔ اس سے قبل ہونے والی سماعت میں جسٹس کے آغا نے کہا تھا کہ عدالت نے بچی کو کم عمری کی وجہ سے شیلٹر ہوم بھیجنے کا حکم دیا تھا۔ ہم نے بچی کی اچھی تعلیم و تربیت کا بھی حکم دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اب لڑکی خود اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہے۔ کیا آپ نے خود درخواست دائر کی؟ جس پر آرزو فاطمہ نے کہا کہ جی، میں نے ہی درخواست دائر کی ہے۔ عدالت نے آرزو فاطمہ سے استفسار کیا کہ کیا آپ اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہیں؟ آرزو فاطمہ نے کہا کہ جی ہاں، میں مسلمان ہوں اور میں نے اپنی مرضی سے دین اسلام قبول کیا ہے۔ جسٹس کے آغا کا کہنا تھا کہ سندھ میں کم عمری کی شادی جرم ہے اور اس حوالے سے عدالت اپنا فیصلہ دے چکی ہے۔ لڑکی کے والدین نے عدالت میں بیان دیا کہ بچی مسلم رہے یا عیسائی، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ عدالت نے والدین سے استفسار کیا کہ کیا آپ بچی پر کسی قسم کا تشدد، ڈر یا خوف تو نہیں پیدا کریں گے؟ والدین نے کہا کہ بچی پر کسی قسم کا تشدد نہیں کریں گے۔ وکیل نے کہا کہ آرزو کے شوہر نے بیوی کی حوالگی کے لیے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ عدالت نے آرزو فاطمہ کی والدین کے واپس جانے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت کا کہنا تھا کہ درخواست پر آج ہی فیصلہ سنایا جائے گا۔ جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا، آرزو کو کسی سے بات نہ کرنے دی جائے۔ بعد ازاں عدالت نے آرزو کو فی الوقت دوبارہ شیلٹر ہوم بھیجنے کا حکم دے دیا۔
मुल्क भर में 25 दिसंबर से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। बारिशें ख़ास तौर पर गंदम की फसल के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में 25 दिसंबर से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। बारिशें खास तौर पर गंदम की फसल के लिए फायदेमंद साबित होंगी। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरबी हवाओं का सिलसिला हफ्ते की शाम को मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होगा। हफ्ते और इतवार के रोज बलूचिस्तान और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश मुतवक्के है। इतवार से मंगल के दौरान इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक चित्राल, दीर, सवात, मालाकंड, कोहिस्तान, शांगला, बुनेर, मानसहरा, एबटाबाद, हरीपुर, पिशावर, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जहलम, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर और कसूर में तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सयाहती मकामात मरी, गिलियात, वादी नीलम, नारान, कागान, हुंजा और मालम जब्बा में भी बर्फबारी होगी। कोयटा, पशीन, ज़ियारत, किला अब्दुल्ला, हरनाई और चमन में भी बर्फबारी का इम्कान है। जारी करदा बयान के मुताबिक पंजाब के शहरी इलाकों में स्मोक की मौजूदा सूरत हाल और बारानी इलाकों में पानी की किल्लत में कमी का इम्कान है। बारिशें खास तौर पर गंदम की फसल के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।